बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदी। तो आज का वाक़या मेरे प्यारे हजरात, तीन ऐसे सखियों का किस्सा है मेरे दोस्तों। ऐसा वाक़या है कि हर तीनों में एक दूसरे की वो करते थे कि मैं ही ज़्यादा बड़ा सखी हूँ और मैं ही ज़्यादा पढ़ा सकी हूँ। और ये किस्सा मेरे प्यारे दोस्तों खाने काबा का है दोस्तों, यानी कि खाने काबा में वो तीन सखी रहते थे। उनका नाम क्या है और वो कौन थे, वो सब हम बताएंगे मेरे प्यारे दोस्तों। तो ऐसे दिलचस्प वाक़या और बयान इस किस्से हमारे चैनल पे अक्सर हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो एक दिन खाना काबा में उस बात पर बहस छिड़ गई थी कि कौन यहाँ पे सबसे बड़ा सखी है और किसको कह सकते हैं हम सबसे बड़ा सखी। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसे सखी थे। आगे बढ़ने से पहले हम आपसे यही गुजारिश करना चाहेंगे दोस्तों कि हमारा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करना, सपोर्ट करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि दीन इस्लाम की बातें हम आपके लिए अच्छी लाते हैं और बहुत सारी आपको सीख भी मिल जाती है मेरे प्यारे दोस्तों। तो चलते हैं हम अपने किस्से की तरफ। ये कौन तीन सखी थे जो अपने आप को बहुत ही बड़ा मानते थे। तो एक दिन खाना काबा में उस बात पर बड़ी बहस छिड़ गई कि उस वक्त सबसे ज्यादा सखी कौन है। सब सोच में पड़ गए। कोई अब्दुल्ला बिन जाफर रहमतुल्लाह अलैह का नाम लेता था, तो कोई केस बिन मुआद रहमतुल्लाह अलैह को और कोई अराबिया उवैसी रहमतुल्लाह को। ये फैसला नहीं हो रहा था कौन सबसे बड़ा सखी है, तो तीनों में कौन सा सखी ज्यादा बड़ा है। यानी कि वो खुद नहीं बहस कर रहे थे, जो ये हमारे रहमतुल्लाह अलैह थे, ये खुद नहीं, ये जो वहाँ के खाना काबा के लोग थे, ये बड़े बहस कर रहे थे। तो एक दूसरे को क्या नसीबत है। एक आदमी खड़ा हुआ काबा शरीफ में और कहने लगा कि उसके मालूम करने के बेहतरीन सूरत यह है कि तीनों बुजुर्गों के पास अलग अलग तीन आदमी फकीर वसाइल बनकर जाए और वो वापस आकर अपनी अपनी राय और शर्गिज़त बयान करे। ये बात सबको पसंद आ गई और तीनों पार्टियों ने एक मजनून तय करके उनको वहां पे अपने अपने आदमी उनके पास भेज दिए, यानी कि भीख मांगने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों। तो अब्दुल्ला बिन जाफर रहमतुल्लाह अलैह के पास जिस वक्त ये साइल पहुंचा, यानी कि ये भीख मांगने वाला नहीं था, तो भेष में पहुंचा ये साइल। तो वे अपने इलाके पर जाने के लिए सवारी पर बैठ चुके थे। ये मालूम करके कि ये साइल है, फौरन अपनी सवारी से उतरा और कहने लगे, लो ये हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की तलवार हाजिर है और ये सवारी कसी हुई खड़ी है। अभी मेरे इलाके पर चले जाओ और वहाँ जो कुछ भी हासिल हो जाए सब ले लेना। ये कौन कह रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों? अब्दुल्ला बिन जाफर रहमतुल्लाह अलैह। तो चुनाचा उस आदमी को उन इलाके से 4000 रुपये और बहुत से पेश कीमती कपड़े वगैरह वसूल हुए और वो मुतबरक तलवार मुफ्त में हाथ आई। केस बिन सईद रहमतुल्लाह के यहाँ जो शख्स गया था उसे वहाँ पहुंचकर लोंडी ने बताया कि अभी वो सोने के लिए लेटे, जो कि वहाँ पे उनकी गुलाम थी, कोई खादिमा थी। उन्होंने उसको बोला उस आदमी को, लेकिन जब उसे ये मालूम हुआ कि ये साइल ही और कुछ मांगने के लिए आया है, तो कहने लगी, उनके जगह देने से तो मेरे नज़दीक यही बेहतर है कि मैं तेरी हाजत ही पूरी कर दूं। सुभान अल्लाह। ये कहकर उसने 700 दिरहम की एक थैली जो उस वक्त घर में मौजूद थी लाकर देते हुए बोली, ये लो और अपना आदमी साथ किए देती हूँ, हमारे 70 खाने चले जाओ।
اگر کوئی سواری پسند آ جائے تو وہ بھی لے لینا۔ ستر خانے کا مطلب اس میں جہاں پہ جانور وہ ان کو باندھتے ہیں وہاں چلے جاؤ۔ بیان کیا جاتا ہے کہ بیدار ہونے کے بعد قیس بن سعید کو جب لونڈی کی یہ کارگزاری معلوم ہوئی تو انہوں نے خوش ہو کر اسی وقت لونڈی کو بھی آزاد کر دیا۔ سبحان اللہ۔ لونڈی اس زمانے میں غلام کو کہا کرتے تھے میرے پیارے دوستو، تو اسے بھی آزاد کر دیا۔ اب تیسرے آدمی کا قصہ سننے، جو عرابیہ اویسی رحمت اللہ کے یہاں گیا تھا، اسے وہاں جا کر معلوم ہوا کہ ان کی تو آنکھیں جاتی رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اس وقت وہ غلاموں کے سہارے مسجد نماز پڑھنے جا رہے ہیں، تو جو سائل تھا جو پہنچا تھا وہاں پہ ایک بھیکاری بن کے، تو وہاں جا کے سائل نے بلا پس دپیس ایسی حالت میں اپنا سوال ان کے آگے رکھ دیا۔ سائل کا جو سوال سنتے ہی آپ نے غلاموں کو روک دیا۔ آپ نے غلاموں کو روک دیا اور کہ افسوس مل کر کہنے لگے، اب تو میرے پاس سوائے ان 2 علاموں کی اور کچھ باقی باتی نہیں بچا ہے، لہذا یہ حاضر ہے، تم انہی کو لے جاؤ۔ جو ان کے ساتھ جو سارے کے غلام تھے وہی تم لے جاؤ۔ لیکن وہ کس حالت میں تھے؟ وہ نابینا تھے۔ وہ نابینے تھے میرے پیارے حضرات۔ جو اویسی رحمت اللہ عرابیہ اویسی رحمت اللہ علیہ وہ نابینا تھے، ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی تھی۔ ان کا سہارا کون تھا؟ وہ جو 2 غلام تھے۔ تو انہوں نے کیا بولا اس سائل کو، کہہ رہے بھائی تم جو یہ میرے غلام ہیں، اب بس میرے پاس یہی بچا ہوا ہے، تم یہ لے جاؤ۔ تو میرے پیارے حضرات یہ سن کے بڑا افسوس ہوا اس سائل کو بھی، لیکن یہاں تو ان کی کیا ہو رہا تھا، آزمائش ہو رہی تھی ان کی کہ ان تینوں میں سے سب سے بڑے سخی کون ہیں۔ تو سائل نے عرض بھی کیا کہ اگر آپ انہیں بھی دے دیں گے تو آپ کو تکلیف ہو جائے گی اور نماز وغیرہ پڑھنے کیسے جایا کیجیے گا۔ تو فوراً آپ کے ہاتھ پر بل آ گیا، کہنے لگے اب اگر تم اس ہدیے کو نہ قبول کرو گے تو میں بھی انہیں اب اپنے پاس نہیں رکھ سکتا۔ سبحان اللہ۔ کیسے کیسے عالم آئے ہمارے، کیسے کیسے اولیاء عالم آئے اسلام میں۔ ارے اسلام ایسے نہیں ہوتا میرے پیارے دوستو۔ للہ فی اللہ آزاد کر دوں گا، اب تمہیں اختیار ہے، چاہے لیتے جاؤ یا آزاد ہونے کا موقع دے دے۔ تو اور یہ کہتے آپ نے غلاموں کا سہارا چھوڑ کر دیوار پکڑ لی اور اسی کو پکڑے گھر لوٹ آئے۔ یہ دیکھو اتنے بڑے سخی تھے دوستو، اپنے پاس کچھ بھی نہ چھوڑا، جو بھی ہوتا تھا وہ کوئی سائل آ جائے وہ ان کو دے دیتے۔ آج کے دور میں میرے پیارے دوستو اگر کوئی انسان یا مسلمان کسی کو یا کوئی شخص، مسلمان چھوڑو، کوئی اس دنیا میں جو کوئی انسان کسی کی اگر بھلائی کرتا ہے تو بھلائی کرنے سے پہلے وہ اعلان کرواتا ہے مسجدوں میں کہ یہ میں نے کیا ہے۔ تو سبحان اللہ، وہ بھی ایک سخی ہے دنیا میں۔ کچھ دنوں کے بعد جب یہ تینوں سائل کعبہ میں جمع ہوئے اور ہر ایک نے اپنے اپنے واقعات سنائے، تو ایک جمان سب نے یہی فیصلہ کیا کہ اپنی مخصوص طرز ادا کی بنا پر اس دور کے سب سے بڑے سخی اور غنی دل حضرت عرابیہ اویسی رحمت اللہ ہے۔ سبحان اللہ میرے پیارے حضرت۔ یہ اسلامک واقعہ میرے پیارے دوستو ہمارے ہی چینل پہ ہوتے ہیں، اور یہ باتیں ایسی ہوتی ہیں میرے پیارے دوستو، آج ہمیں بھی ایسا ہی بننا چاہیے۔ اس زمانے میں جو کہ ہمارا اسلام تھا وہ کچھ اور تھا میرے پیارے حضرات۔
तो अल्लाह ताला हम सबको ऐसे अमाल करने की तौफीक अदा फरमाए, क्योंकि हमारा इस दुनिया में कुछ नहीं है दोस्तों, सिर्फ हमारे ईमान के और अमाल के। अल्लाह ताला हम सबको रहम फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।